वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से पहले जैसे कि हम आपको दिखा रहे थे पेशावर की एक झलक। अच्छा, लोगों का जो मेन मसला था वो रोजगार का ना होना था। उनके जो इनकम के जराए थे वो कम हो गए थे, जिसकी वजह से और बहुत सारे जो पेचीदगियां होती हैं माशरे में वो बढ़ जाती हैं। प्रोग्राम के इस हिस्से में उन पेचीदगियों पर बात करेंगे जिसमें कि एक मसला जो है वो सोशल है और दूसरा है साइकोलॉजी का, यानी कि जो साइकोलॉजिकल प्रेशर है या सोशल प्रेशर है, दोनों लोगों को किस तरह इफेक्ट कर रहे हैं और इससे मुतल्लिका जो लोग हैं उनके पास किस किस्म के केसेस आ रहे हैं, इस पर प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे। और पहले बात करेंगे हम समाजी रवैयों की, समाजी मसाइल की, और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है खैबर पख्तूनख्वा की खातून मोहतसिब रुखशंदा नाज। रुखशंदा का अपना एक बैकग्राउंड है, समाजी कामों के हवाले से सोशल वर्क कर रही हैं और चूंकि बहुत नज़दीक रही हैं इस सारे मसले में, चाहे वो अगर हम खैबर पख्तूनख्वा में होने वाली दहशतगर्दी देखें या फिर उसके बाद सैलाब, इन सारी चीज़ों से हम गुजरे हैं और ये किस तरह इफेक्ट करता है समाजी रवैयों को, समाजी ज़िंदगी को, इस पर हम बात करेंगे। बहुत शुक्रिया रुखशंदा, आप हमारे साथ हैं। उस दिन हम एक मीटिंग में थे, आपने यकीनन वो ऑर्गेनाइज की थी, मैं भी उसका हिस्सा थी, तो हमने देखा कि बहुत सारे घरेलू तशद्दुद के और जीबीवी के जो केसेस थे उन पर बात हुई कि ये सामने आ रहे हैं कि किस तरह जेंडर बेस्ड वायलेंस और डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है इस कोरोना वायरस के इस पेंडेमिक के दौरान। तो क्या तजर्बा रहा आपका? बहुत शुक्रिया। और फरजाना, आपने ये बहुत अच्छा किया कि उस दिन जो मीटिंग हमने ऑर्गेनाइज की थी गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस को बिठा के, ख़ास तौर पे हमारा फोकस था कि बहुत सारी चीज़ें तो इस वक्त डिस्कस हो रही हैं और इस वक्त गवर्नमेंट का अपना भी जो फोकस है वो रिलीफ की तरफ है, लोगों को कंट्रोल करने पे है जो लोग बाहर आ रहे हैं। और ये जो एक इशू ऑलरेडी हमारी सोसाइटी में था, इसमें लोगों को काफ़ी मौके भी मिले। एक तो इसका जो इम्पेक्ट हुआ कि ये सोसाइटी ये आज स्ट्रेस में नहीं आई। यहाँ पे जो हमारे रवैये, ये एक मुसलसल यहाँ पे दहशतगर्दी से लेके जो आपके कुदरती आफात रही हैं उसकी वजह से, और इस वक्त हमारे पास जो बड़ी कैटेगरी रही है लोगों की, उनमें से एक कैटेगरी वो है जो लोग डेली वेजर हैं या जिनको हम दिहाड़ीदार कहते हैं, वो लोग हैं। बहुत से लोग बेरोज़गार हुए हैं, लोगों के अपने जो छोटे मोटे कारोबार थे, उस सारे चीज़ में जब लोग अपने घरों में लॉकडाउन हुए तो जो रियासती इदारे हैं, ख़ास तौर पे पुलिस और इस तरह के, उनका फोकस तो बाहर लॉ एंड लोगों को कंट्रोल करने में था। और यहाँ पे हमने देखा कि ये वो ख़वातीन, अगर उनकी कहीं ना कहीं पे पहले तो इदारे मौजूद नहीं थे, फिर उनको काफ़ी इदारों को हमने एक्टिवेट किया कि आप कम से कम फ़ोन पे लोगों को थोड़ी सी रिलीफ दें। जब ये फ़ोन की सर्विस शुरू की, और मैं बज़ाते ख़ुद भी आज भी मैंने 2 केसेस को रिसीव किया है, तो वो लोगों को मसले हो गए कि जी पुलिस कहती है कि हम लोगों को कंट्रोल करें कि हम FIR को लेके चलें। दूसरा जो एक समाजी रवैया है ना, हम इसको समझ नहीं रहे कि ये कितनी बड़ी आफत है। उसमें हमें लगता है, और इसको ख़ास तौर पे जहाँ कहीं पर मजहबी रंग दे के लोग या तो घरों से बाहर जा रहे हैं, या वो जो लोग घरों में बैठे हुए हैं वो ख़वातीन जो हैं, वो जो बाहर का उनका स्ट्रेस है, वहाँ पे अगर कोई कारोबार नहीं हुआ या उनको पुलिस ने बुरे तरीके से ट्रीट किया, तो उन्होंने आके जो अपना गुस्सा है वो अपने घर में बच्चों और औरतों पे उतर रहा है। और वो जब कहीं पे कोई मदद लेने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे इदारे, उनके ऊपर इतना बर्डन है, वो वहाँ पे नहीं। तो ये एक थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन बनी है। लेकिन रुखशंदा, आपने कहा कि इदारे नहीं थे। हम अगर देखें तो सोशल वेलफेयर के तहत भी एक हेल्पलाइन जो है वो चल रही है, और कई गैर सरकारी इदारे हैं जिनकी के हेल्पलाइन और खुसूसन डोमेस्टिक वायलेंस के हवाले से ये हेल्पलाइन जो है काम कर दी हैं। तो क्या कोरोना वायरस जब से आया है उसके बाद ये बंद हो गई थी? नहीं, देखिए कुछ बहुत थोड़े, तो उसमें अगर आप जितनी भी, चाहे नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें या आप सोशल वेलफेयर की बात करें, बोलो हेल्पलाइन जो है वो अपने वो उस तरह फंक्शनल नहीं थी, क्योंकि वो अपने एक मसाइल के साथ वो लोग निपट रहे थे और उसको एक्टिवेट कर रहे थे। इतने में ये इतना बड़ा मसला यहाँ पे आ गया। तो इसी के साथ जो दूसरा जो इदारे भी हैं, आपको मैं बताऊं, मुझे केसेस जो रिसीव हुए हैं
وہ ڈی آئی خان سے ہوئے ہیں، بنو سے ہوئے ہیں، گاؤں سے ہوئے ہیں. میری ایک اور ہمارے ساتھ کولیگ ہے، انہوں نے مجھے پروفیسر ہے یونیورسٹی میں، انہوں نے مجھے 2 آنر کرائم کے کیسز رپورٹ کیے جو کہ پاڑا چنار سے، کرم سے یہ آئے ہیں یہ کیسز. تو آپ جن ہیلپ لائن کی بات کریں وہ بہت لمیٹڈ، اور ان کی جو اویئرنیس ہے وہ بہت حد تک پشاور سے بہت ہوگی تو مردان تک ہوگی یا نوشہرہ تک ہوگی، یہ وائڈ کوریج نہیں ہے. اور خاص طور پر جب قبائلی اضلاع کی بات کرتے ہیں وہاں تو ابھی ہے وہاں بالکل نہیں، قبائلی اضلاع میں. اور پھر دیکھیں بات یہ بھی ہے، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو انٹرنیٹ کے ساتھ لنک ہے، اور انٹرنیٹ کے ساتھ ہے یا سگنل کے ساتھ لنک ہے. تو بہت ساری ایسی جگہوں پہ سگنل اور انٹرنیٹ کے بھی بڑے مسائل ہیں کہ جہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھی آپ آن لائن کچھ رپورٹ کر دیں. اب جیسے میں نے جو ڈومیل کا کیس میرے پاس آیا تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کوئکلی آپ مجھے آن لائن کر دیں. اور یہ کیس کیا تھا تھوڑا سا بتائیے گا. اچھا دیکھیں، یہ کیسز میرے پاس جو آئے ہیں نا، ہم تو ایک یوز ٹو تھے ان کیسز کے ساتھ کہ جہاں پہ آپ کے پاس ایک خاص کلاس سے کیسز آتے تھے. اب یہ جو اس درمیان جو اس پیریڈ میں جو لاک ڈاؤن کا پیریڈ ہے، اس میں جو ہمارے پاس کیسز آئے ہیں اس میں جو ٹیچرز گھر بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی میں مرد ٹیچرز کی بات کر رہی ہوں، ان میں سے خواتین ہیں جو پٹی ہیں، تو وہ لوگ کے جو سروس پیشہ تھے باہر، ابھی تک جو میرے پاس کیسز آئے ہیں ان میں سے ہارڈلی صرف ایک کیس جو تھا وہ ہاؤس وائف کا تھا. لیکن اسی طرح ڈائریکٹریٹ جنرل آف ہیومن رائٹس ہے، ان کے پاس 393 کیسز ان کے پاس آئے ہیں. اور یہ صرف جب سے کرونا شروع ہوا، مطلب لاسٹ 25 ڈیز اگر ہم نہیں، میں ان 25 ڈیز کی بات کر رہی ہوں کہ جہاں پہ لوگوں کو، کیونکہ ویسے تو یہ ہوتا تھا کہ لوگ اپنے لوکل کہیں پہ ایکسیس کر لیتے تھے. اب کیونکہ آپ لوکل ایکسیس نہیں کر رہے تو جو آپ کو کوئی ریفر کرتا ہے، جیسے میں نے ان سے کہا کہ آپ کو میرا فون نمبر کہاں سے ملا، تو انہوں نے کہا کہ آپ کا نمبر ہمیں فلاں نے دیا. دیکھیں، ایک صرف ڈومیسٹک وائلنس تو ٹاپ پہ ہے، ایک دوسری کیٹیگری کو بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ عورتیں جو پروفیشنل کام کری ہیں، خاص طور پہ میرے پاس نرسز کے کیسز آئے ہیں کہ ہم نے ڈیوٹی دے رہے تھے، ہمیں پش کیا جا رہا ہے، ہمیں پوری پرائیویٹ ہاسپٹل سے لوگوں کو فارغ کر دینا. اسی طرح جو خواتین ہیں ان کے پاس کٹ کا نہیں ہونا. تو میرے پاس نرسز ایسوسی ایشن جو ہے، میں اس کے ساتھ ان کو جاب سے نکالنے کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں. نہیں، آپ تو کہہ رہی میرے پاس تو وہ ہے کہ جن کو نکال دیے. اور یہ والی چیزیں ہیں کہ جو دوسری کیٹیگری آ رہی ہے وہ ہراسمنٹ کی آ رہی ہے. اور تیسری کیٹیگری جو عورتوں کے اوپر اس کا امپیکٹ ہوا ہے وہ خواتین، مجھے بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ جو گھروں میں کام کرنے والی خواتین ہیں، ان کے پیسے کوئی زیادہ نہیں ہوتے. ان کو جس طرح گھروں میں بٹھایا گیا ہے بغیر پیسوں کے، وہ بھی ایک پریشر ہے کہ جو اپنے گھر کے لیے کما کے لے جاتی تھی، یا ہسبینڈ جو ہے وہ نشہ کرتا ہے اور وہی ایک بریڈ ونر ہے، یا وہ بیوہ ہے، تو وہ بھی اس کے اوپر بہت سٹریس لے کر آ رہا ہے. اچھا، اور وہ مرد جو ہے اس کو نشہ نہیں مل رہا تو وہ اس کمانے والی بیوی کو پھر تشدد کا نشانہ بناتا ہے. بالکل. اوکے، یہ کیسز آپ کے پاس آئے ہیں. جی جی بالکل. ٹھیک ہے. اچھا رخشندہ، آخر میں ٹائم بالکل ختم ہے تو تھوڑا سا میں جب ہم میٹنگ کر رہے تھے تو ایک وائس میں نے یہ بھی سنی، اس میں یہ کہا گیا کہ آنر کلنگ کا مسئلہ جو تھا وہ بھی 2 کیسز جیسے آپ نے بھی ذکر کیا ہوئے. اور ایک عجیب سی بات میں نے سنی کہ چونکہ کرونا وائرس سے کا جو مریض ہے اس کا جنازہ نہیں ہوتا اس طرح سے کہ لوگ آئیں اور اس میں شرکت کریں. اور پھر دوسری طرف قبائلی اضلاع میں جو معاملہ ہے وہاں پہ بھی جو آنر کلنگ کے کیسز ہوتے ہیں وہاں بھی جنازہ نہیں پڑا جاتا. تو وہ بتا رہے تھے کہ اس کو بھی اس کھاتے میں ڈال کر تو یہ معاملہ برابر کر دیا. جی بالکل. اس کی تحقیق ہوئی ہے کہ واقعی یہ ایسا تھا؟ یہ بالکل اس کی تحقیق ہوئی ہے، اور وہ جنہوں نے مجھے رپورٹ کیا ہے وہ میرے ساتھ رابطے میں ہیں. دیکھیں، یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی ہوا تھا جب بنو میں 2 عورتوں کو بھی ہیڈ کر دیا گیا تھا. اور جب میں ان کی انویسٹیگیشن کے لیے اس وقت پہنچی وہاں پہ تو پتہ چلا کہ پراپرٹی کا ہے. اور وہاں پہ پھر ایک کیس اور انڈیکیٹ ہوا کہ وہ بھی طالبان کے کھاتے میں ڈالا گیا. یعنی وہ بھی جو 2 عورتیں ماری گئی تھی، ایک کنویں کے پاس ان کی لاشیں ملی تھی تو ساتھ میں طالبان کا لیٹر پڑا ہوا تھا. تو پہلے آنر کلنگ کے جو کیسز تھے وہ طالبان لوگوں نے ان کو ایج لے کے ان کو کیا. اور ابھی یہ جو کیونکہ اس میں ایک دم سے شور مچ جاتا ہے اور کہ بھئی آپ نے تو پاس نہیں جانا، تو وہ کرونا کے کور میں یہ ہوئے. اس کو بہت سیریسلی گو کہ اومبڈس پرسن کے آفس کا
मैंडेट उस तरह नहीं है, लेकिन क्योंकि मैं एक गवर्नमेंट इदारे में हूँ तो मैं इसको पुलिस के साथ टेकअप कर रही हूँ कि वो अपनी इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करे। बहुत शुक्रिया रक्षंदा, आपने हमेशा हमें टाइम दिया और बहुत अहम इश्यूज पर हमारे साथ बात की और हमारे नाजरीन को आगाह किया। ब्रेक पर जाने से पहले मैं ज़रूर वज़ीर कानून साहब को खैबर पख्तूनख्वा के याद दिलाना चाहूँगी कि उन्होंने दिसंबर में मुझसे वादा किया था कि वो डोमेस्टिक वायलेंस का जो कानून है अगेंस्ट डोमेस्टिक वायलेंस वो 2020 के शुरू में ले आएंगे। 2020 का अप्रैल भी ख़त्म होने वाला है सर, और अभी तक कुछ नहीं हुआ। और आप देखें कि इस पैंडेमिक में भी वही घरेलू तशद्दुद हमारे लिए कितना बड़ा मसला बन रहा है। तो ज़रा ध्यान इस तरफ भी। यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इसी मसले के जो समाजी के अलावा एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।